अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, पाकिस्तान और भारत की जंग हुई। पाकिस्तान को अल्लाह ताला ने फ़तह नसीब फरमाई। तो ऐसे में हमारे कुछ दोस्त भी थे अरब कंट्री, तो उन्होंने हमारी पीठ पे छुरा घोंपा या हमारा साथ किस तरह दिया दिया या नहीं दिया, या भारत के साथ मिल गए। तो आज के जो गेस्ट हैं वो हैं जी फैसल नियाज त्रिमजी साहब। तो आइए पहले उनकी बातचीत सुनते हैं, उसके बाद बात करते हैं। कि भारत के साथ इक़्तिसादी ताल्लुकात बहुत ज़बरदस्त हैं, उनके इकोनॉमिक स्टेक्स हैं वहाँ, इंटरेस्ट हैं वहाँ, और आजकल दुनिया वैसे ही कारोबार की है। लेकिन इस सारे मामले के अंदर, इस रीसेंट कॉन्फ्लिक्ट के अंदर, लोग यूएई के किरदार को भी देखते हैं तो कहते हैं न्यूट्रल था, एक ऑब्जर्वर का था। पहले तो इस पर ज़रा आपका पर्सपेक्टिव जानना चाहूँगी। देखिए, मैं थोड़ा सा आपसे डिसएग्री करूंगा जी जी। कि जिस दिन ये कॉन्फ्लिक्ट शुरू हुआ उस दिन से इनके जो डिप्टी प्राइम मिनिस्टर हैं और फॉरेन मिनिस्टर हैं शेख अब्दुल्ला, उनका हमारे डिप्टी प्राइम मिनिस्टर और फॉरेन मिनिस्टर साग डार से अब साहब से 2 या 3 दफ़ा कांटेक्ट हुआ है। ठीक। फिर मेरी 2 दफ़ा इनके मिनिस्टर ऑफ स्टेट से मुलाकात हुई है जिस दिन शुरू हुआ है और कॉन्फ्लिक्ट से एक दिन पहले। इसके अलावा शेख मोहम्मद बिन जायद अल नहयान का वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से भी कांटेक्ट रहा। तो ये हमारा, उसके अलावा इनके नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र थे, उनके उनके जो सेक्रेटरी हैं शमसी साहब, वो भी पाकिस्तान गए। तो इनका ज़ाहिरी बात है। देखिए, एक बात तो बिल्कुल वाज़ेह है कि आजकल की दुनिया में आपका जितना इक्तिसादी वजन होता है उससे आपके बिल्कुल। ताल्लुकात चलते हैं। और हमेशा मैं कहता हूँ कि हमें एज अ कौम अपनी इक्तिसादी और आपकी जो इक्तिसादी ताकत होती है उसका रिफ्लेक्शन आपकी फॉरेन पॉलिसी भी होती है। जी। तो आपको जितना आप इक्तिसादी तौर पे आप बेहतर होंगे उतनी आपका वजन होगा दुनिया में सफारती तौर पे भी। ये अटल हकीकत है। और जो बैनुल अक़वामी ताल्लुकात होते हैं ना, वो ठीक है, उसमें एक तारीखी अंसर भी होता है, एक सियासी अंसर भी होता है, पर एक बहुत अहम अंसर इक़्तिसादी होता है और बिल्कुल। तिजारती होता है। तो हमें एज़ अ कौम और इनफरादी तौर पे अपनी इक़्तिसादी ताकत बढ़ानी है हर लिहाज से। तो वो एक एक पैटर्न है, वो आपको करना पड़ेगा। और हर कौम को फॉरेन पॉलिसी में जो कहते थे पुराने के नो परमानेंट फ्रेंड्स और नो यस। परमानेंट एनिमी, परमानेंट इंटरेस्ट होते हैं। बिल्कुल। तो जिससे आप ज़्यादा तजारती ताल्लुकात होते हैं, जहाँ पे आपकी ज़्यादा इन्वेस्टमेंट्स होती हैं, उनके साथ आपके ताल्लुकात बिल्कुल। भी आहिस्ता-आहिस्ता बढ़ जाते हैं। उसके अलावा एक बहुत अहम चीज़ है जिसको हमें हमेशा मद्देनज़र रखना चाहिए कि जी आज की दुनिया में एक सॉफ्ट पावर भी बहुत अहम चीज़ होती है। और अल्हम्दुलिल्लाह इस कॉन्फ्लिक्ट में पाकिस्तान के मीडिया का और पाकिस्तान की सफारतकारी का एक बहुत बड़ा, एक बहुत ज़्यादा लोगों ने अप्रिशिएट किया है। मेरी यहाँ के, जैसे मैंने बताया, 2 दफ़ा मिनिस्टर ऑफ स्टेट से मुलाकात हुई इस कॉन्फ्लिक्ट के दौरान, और मेरी कोई 25-30 सफ़रा से मुलाकात हुई। जी। तो सब ने मुझे, ज़्यादातर ने मुझे ये कहा कि जी इस बार आपका जो बयानिया था वो भी सच और हक पे मबनी था, और आपकी सफारतकारी बहुत बेहतर थी हिंदुस्तान से। क्योंकि जब सच आप बोल रहे होते हैं ना, उसका अपना एक वजन होता है, उसका अपना एक ताकत होती है। बिल्कुल। तो दुनिया ने ना सिर्फ हमारा बयानिया सुना, और उन्हीं ने हमारी सफारतकारी की भी तारीफ की कि जी अनलाइक, क्योंकि मैं हमेशा कहता हूँ कि जब आप एक बड़ी इक्तिसादी ताकत होते हैं, और तो आपको उसके मुतालिक आपका एक अपना वेट भी होना चाहिए। आप एक छोटे-मोटे इंसिडेंट पे, जिस पे 230 मील एलओसी पे दूर है, जिसका आज तक आप एविडेंस दुनिया के सामने शेयर नहीं कर सके। कल भी के वज़ीर ख़ारजा जयशंकर से सवाल किया गया जर्मनी में, तो उन्होंने कहा एग्जैक्टली, जी couldn't तो respond। आप बिल्कुल। यू यू डोंट चैलेंज सॉवरेनिटी एंड टेरिटोरियल इंटीग्रिटी ऑफ अ पावर। और मैं हमेशा, जो मैंने यहाँ पे भी अपने इंटरेक्शन में कहा, जब मैं इनके मिनिस्टर ऑफ स्टेट से मिला, और मैंने कहा कि देखिए जी, सोवियत यूनियन और अमेरिका के खिलाफ भी एक बहुत बड़ी कशमकश थी। जी। पर जब सोवियत यूनियन एक एटमी पावर बन गया तो अमेरिका ने उसके साथ डायलॉग शुरू किया।
اور یہ بات ہندوستان کو بھی مد نظر رکھنی چاہیے کہ پاکستان ایک بڑا ملک ہے، دنیا کا 5واں بڑا ملک ہے، اور پاکستان کی کا اپنی ایک پاور ہے، تو اس پہ آپ کو لوگوں سے بات چیت کرنی چاہیے. امریکہ اور سوویت یونین کے دوران ٹھیک ہے. پہلے سٹارٹ ہوا پھر سالٹ ہوا. اس طرح آپ نہیں کہہ سکتے کہ ایک چھوٹے سے انسیڈنٹ، ٹھیک ہے انسیڈنٹ ہوتا ہے، اس پہ آپ جنگیں نہیں نہیں شروع کر کر سکتے. دیتے بالکل اور ٹھیک ہے. لوگوں کو یہ آپ نے جو کہا کہ اوبیسلی سب نے تعریف کی کہ پاکستان کا اس دفعہ جو سفارتی بیانیہ تھا وہ انڈیا سے بہت بڑھ چڑھ کے اوبیسلی لوگوں تک پہنچا بھی ہے، دنیا اس کو بائی بھی کرنے کو تیار ہے، اینڈ اوبیسلی پاکستان کہہ سکتا ہے کہ ٹوڈے وی اسٹینڈ ونڈیکیٹڈ. بٹ ایٹ دا سیم ٹائم اگر میں اس پہ جو ہماری طرف سے کوششیں ماضی میں بھی رہی ہیں بڑی کہ جی 2 طرفہ تعلقات اچھے ہو جائیں کسی طریقے سے، بائی لیٹرل ڈائلاگس کی طرف بھی ہم گئے ہیں، بات بنی نہیں ہے. اوبیسلی وہ بھارت بار بار ٹیررزم کو لے کر آتا ہے، کشمیر پہ وہ بات کرتا نہیں ہے. اس بار جو ہے پریزیڈنٹ ٹرمپ آپ کو کہتے ہیں کہ آپ ایک نیوٹرل جگہ پہ جائیں، بات چیت ہونی چاہیے. یو تھنک کہ بائی لیٹرل ٹاکس، بائی لیٹرل ڈائلاگ کی طرف جانا پھر وہی کہانی ریپیٹ ہوگی جو ماضی میں ہوتی آئی ہے، اور بہت ضروری ہے دونوں ممالک کے درمیان اگر کوئی مسئلہ حل کرنا ہے، اگر سیریسلی کوئی کوشش ہونی ہے تو وہ صرف اور صرف تھرڈ پارٹی میڈیشن سے ہو سکتی ہے. بہت ضروری ہے جی. میں تو ہندوستان کو میں نے ڈیل بھی کیا ہے 2 دفعہ، میں ڈائریکٹر انڈیا بھی رہا ہوں اور میں اس کے بعد سینئر لیول پہ بھی رہا ہوں. دنیا میں ہر جو ایشو ہوتا ہے نا وہ آخر میں بات چیت سے حل ہوتا ہے. یہ ہمیں تاریخ نے بھی بتایا، سیاست نے بھی بتایا ہے. آپ نے دیکھا کہ امریکہ کا ابھی افغانستان میں جو کانفلکٹ تھا، ان کا ویتنام میں کانفلکٹ تھا، سوویت یونین کا افغانستان میں کانفلکٹ تھا، الٹیمیٹلی یہ بات چیت پہ اسی پہ ریزالو ہوتا ہے. اور ہندوستان کو جب تک یہ بات سمجھ میں نہیں آئے گی کہ پاکستان جو بھی کچھ کہیں دنیا کا 5واں بڑا ملک ہے، ٹھیک ہے اقتصادی طور پہ ہمارے ایشوز ہیں، پر پر ہمارا جغرافیائی اور ہمارا وہ ہمسایہ ہے. جب تک بات چیت نہیں ہوگی تھرڈ پارٹی اور بائیلیٹرلی یہ ایشو ریزالو نہیں ہوں گے. تھرڈ پارٹی میڈیشن یعنی بہت زیادہ اس میں ضروری ہے، اور اس کے بغیر 2 طرفہ بات چیت کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا. اچھا لاسٹلی میرے پاس کیونکہ ٹائم بھی تھوڑا ہے، آپ یو اے میں امبیسڈر ہیں، اوبیسلی وہاں پہ ہمارے جو لوگ ہیں ان کے ایشوز ویسے بھی آپ کے سامنے آتے رہتے ہیں، بٹ جو پاکستانی ڈائسپورا ہے اسپیشلی ان دا گلف، آپ کو لگتا ہے کہ اس ریسنٹ وار کا، کانفلکٹ کا کوئی امپیکٹ ان پہ بھی آیا یا نہیں؟ نہیں جی، یہ مجھے بھی اور ہندوستانی سفیر کو پہلے دن بلایا گیا تھا کہ جی اپنی کمیونٹیز کو آپ نے کہنا ہے، کیونکہ اس ملک میں 185 مختلف قومیتیں رہ رہی ہیں. تو ان کے سفیر کو بھی مجھے پہلے دن بلایا گیا تھا کہ آپ نے اپنی کمیونٹیز کو کہنا ہے کہ یہاں کا آپ نے جو قانون ہے وہ ہاتھ میں نہیں لینا. ٹھیک. تو ہم نے یہ اپنی ایسوسیشنز کے تھرو اور کونسلیٹ کے تھرو اور سفارت خانے کے تھرو اپنی کمیونٹی کو ریچ آؤٹ کیا تھا کہ جی ٹھیک ہے الحمدللہ اللہ نے ہمیں شروع کیا ہے، پر اس کو پبلک سفیئر میں بالکل لے کر نہیں جانا. پر آف کورس فیڈ بیک ملتا ہے، لوگ بہت خوش ہیں، اور فرینکلی باقی ممالک کے لوگ بھی بہت خوش ہیں. کیونکہ یہ تو ناظرین آپ نے فیصل نیاز ترمذی صاحب کی بات چیت سنی. تو جس طرح پاکستان اور بھارت کی جنگ ہوئی ہے تو ایسے میں اسلامی ممالک کی طرف سے وہ رسپانس نہیں پاکستان کو ملا جو ملنے کی توقع کی جا رہی تھی، خاص طور پہ جو ہے سعودی عرب اور ایران، عراق، قطر اور جناب یو اے ای کی طرف سے. تو ہمارا ساتھ دیا ہے تو آذربائیجان نے، ترکی نے، اور جناب سب سے قریبی دوست جو ہمارا چائنا ہے انہوں نے تو کھل کے اعلان کیا تھا کہ اگر پاکستان کی طرف کوئی میلی آنکھ سے دیکھے گا تو ہم اس کی آنکھ نکال دیں گے. تو یہ تھا جی آج کا پروگرام. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.